आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं मोहम्मद अम्मार। नेशनल कॉन्फ्रेंस के लीडर उमर अब्दुल्ला को जम्मू कश्मीर के वजीर आला की हैसियत से हलफ दिलाया गया है। वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने इस्लामाबाद में शंघाई ताउन तंजीम की छोटी मीटिंग में खबरदार करते हुए कहा कि सरहद पार की दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी और अलहदगी पसंदी की कार्रवाइयों से तिजारत, तवानाई और अवाम के दरमियान राबतों की कोशिशों को नुकसान पहुंचता है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू अपने 3 मुल्कों के दौरे के दूसरे मरहले में आज शाम मौरितानिया पहुंचेंगी। सुप्रीम कोर्ट ने डिंठर वगैरह जलाने से फैलने वाली फिजाई आलूदगी से मुताल्लिक उसके हुक्म पर अमल न करने की बिना पर हरियाणा और पंजाब की सरकारों पर नुक्ताचीनी की है। बेंगलुरु में भारत और न्यूजीलैंड के दरमियान बारिश की वजह से पहले क्रिकेट टेस्ट मैच में ताखीर हो रही है। आज शाम स्टॉकहोम ओपन टेनिस टूर्नामेंट में मर्दों के सिंगल्स में सुमित नागपाल फ्रांस के क्विंटिन हाइलिस ला का सामना करेंगे। अब खबरें तफसील से। नेशनल कॉन्फ्रेंस के रहनुमा उमर अब्दुल्ला को मरकज के जेर इंतजाम इलाके जम्मू कश्मीर के वजीर आला की हैसियत से हलफ दिलाया गया है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने जनाब अब्दुल्ला और उनकी वदारती काउंसिल को हलफ दिलाया। हलफ बर्दारी की तकरीब आज श्रीनगर के शेर कश्मीर इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर में हुई। हलफ लेने वाले नेशनल कॉन्फ्रेंस के दूसरे रहनुमाओं में सुरेंद्र चौधरी भी शामिल हैं, जिन्हें नायब वजीर आला के तौर पर हलफ दिलाया गया है। उनके अलावा सकीना आइतू, जावेद राना, जावेद डार और एक आजाद उम्मीदवार सतीश शर्मा को भी वजीर की हैसियत से हलफ दिलाया गया है। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे, लोकसभा में हिजब इख्तिलाफ के रहनुमा राहुल गांधी, समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव और INDIA ब्लॉक के दिगर रहनुमा हलफ बर्दारी की तकरीब में मौजूद थे। जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली के लिए गुज़श्ता इंतखाबात 2014 में हुए थे। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर के वजीर आला का ओहदा संभालने पर उमर अब्दुल्ला को मुबारकबाद दी है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में वजीर आजम ने अपनी नेक ख्वाहिशात का इजहार किया और कहा कि जनाब अब्दुल्ला अवाम की खिदमत के लिए अपनी बेहतरीन कोशिशें करेंगे। जनाब मोदी ने यह भी कहा कि मरकज जम्मू कश्मीर की तरक्की के लिए जनाब अब्दुल्ला और उनकी टीम के साथ मिलकर काम करेगा। हरियाणा के कायम मकाम वजीर आला नायब सिंह सैनी को बीजेपी कानून साज पार्टी का लीडर मुंतखब किया गया है। मरकजी वजीर दाखिला और पार्टी के मुशाहिद अमित शाह ने पंचकूला में पार्टी दफ्तर में कानून साज पार्टी की मीटिंग के बाद ये इत्तला दी। उन्होंने कहा कि मीटिंग में इत्तेफाक राय से नायब सिंह सैनी का नाम तजवीज किया गया। पार्टी के सीनियर असेंबली मेंबर अनिल विज और कृष्ण कुमार बेदी ने जनाब सैनी का नाम तजवीज किया। जनाब सैनी को कल पंचकूला में शालीमार ग्राउंड में हलफ दिलाया जाएगा। वजीर खारजा एस जयशंकर ने कहा है कि तरक्की अमन और इस्तेहकाम पर मुनहसिर है। उन्होंने खबरदार किया कि सरहद पार से दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी और अलहदगी पसंदी की सरगर्मियां तिजारत, तवानाई, राब्ते और अवाम से अवाम के दरमियान तबादले को फरोग देने की कोशिशों को नुकसान पहुंचाती हैं। डॉक्टर जयशंकर ने आज पाकिस्तान के इस्लामाबाद में शंघाई ताउन तंजीम के सरबराहाने हुकूमत की काउंसिल के 23वें इजलास से खिताब किया। वजीर खारजा ने उजागर किया कि मौसम के इंतहाई मुश्किल हालात, वाकयात, सप्लाई चेन की गैर यकीनी सूरत हाल और माली उतार चढ़ाव जैसी रुकावटें पहले ही दुनिया भर में तरक्की को मुतासिर कर रही हैं। वजीर खारजा ने कर्ज पर तशवीश का इजहार करते हुए इसे एक संगीन मामला करार दिया। उन्होंने जोर देकर कहा कि मुल्कों के दरमियान ताउन की बुनियाद बाहमी एहतराम, खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत को तस्लीम करने पर होनी चाहिए। मुख्तलिफ शोबों में बाहमी ताउन की जरूरत पर रोशनी डालते हुए डॉक्टर जयशंकर ने कहा कि इज्तिमाई कोशिशें वसाइल को मुतहर्रिक कर सकती हैं, सरमायाकारी को रागिब कर सकती हैं और कारोबारी नेटवर्क को वसअत दे सकती हैं। उन्होंने माहौलियाती तहफ्फुज और आब हवा से मुताल्लिक कार्रवाई को बाहमी तौर पर फायदेमंद कलीदी शोबों के तौर पर शनाख्त की। डॉक्टर जयशंकर ने SCO फ्रेमवर्क के अंदर भारत के आलमी इक़दामात की मुताबकत को भी उजागर किया। उन्होंने बैनुल-अक़वामी शमसी इत्तेहाद में भारत की क़यादत को उजागर किया। उन्होंने मिशन लाइफ, योग और मोटे अनाज की अहमियत पर भी रोशनी डाली। उन्होंने डिजिटल सरकारी बुनियादी ढांचे में भारत की तरक्की को उजागर किया।
اپنے خطاب میں وزیر موصوف نے اقوام متحدہ سلامتی کونسل میں جامع اصلاحات کی وکالت کی۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ اقوام متحدہ کی ساکھ اور تاثیر ترقی پذیر ممالک کی نمائندگی کو یقینی بنانے پر منحصر ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو 3 افریقی ملکوں کے اپنے دورے کے دوسرے مرحلے میں الجیئر سے موریتانیہ کے لیے روانہ ہو گئی ہیں۔ صدر جمہوریہ کو الجیریا میں شاندار الوداعیہ دیا گیا۔ انہیں عوامی جمہوریہ الجیریا کے وزیر اعظم نادر لاربون نے اور دیگر اعلی حکام نے الوداع کہا۔ موریتانیہ کے ایک روزہ دورے کے دوران صدر جمہوریہ موریتانیہ کی قیادت اور بھارتی برادری کے ساتھ 2 طرفہ میٹنگیں کریں گی۔ سپریم کورٹ نے فضائی آلودگی سے متعلق حکم پر عمل نہ کرنے کی بنا پر ہریانہ اور پنجاب کی سرکاروں پر نکتہ چینی کی ہے۔ یہ فضائی آلودگی ڈنٹھل وغیرہ جلانے کے عمل سے متعلق ہے۔ جسٹس ابھے سوکا کی سربراہی والی بینچ نے فضائی معیارات سے متعلق کمیشن CAQM کو ہدایت دی ہے کہ ہریانہ سرکار کے ان اہلکاروں کے خلاف تعزیری کارروائی کی جائے جو اس کے حکم کی خلاف ورزی کے مرتکب افراد کے خلاف کوئی قدم اٹھانے میں ناکام رہے ہیں۔ عدالت عالیہ نے اس سلسلے میں ہریانہ کے چیف سیکریٹری سے 23 اکتوبر کو عدالت میں پیش ہونے کو کہا ہے۔ پنجاب کے چیف سیکریٹری کو بھی ہدایت دی گئی ہے کہ وہ بدھ کو عدالت میں موجود رہیں اور عدالت کو بتائیں کہ اس کے حکم پر عمل نہ کرنے والے اہلکاروں کے خلاف کوئی کارروائی کیوں نہیں کی گئی۔ آج بنگلورو میں بھارت اور نیوزی لینڈ کے درمیان 3 میچوں کی سیریز کے پہلے میچ کے لیے بارش کی وجہ سے ٹاس نہیں ہو سکا ہے۔ بھارت پوائنٹس کی فہرست میں ICC عالمی ٹیسٹ چیمپئن شپ میں فی الحال سب سے اوپر ہے۔ اس سیریز میں کامیابی سے لگاتار تیسری مرتبہ فائنل کے لیے کوالیفائی کرنے کی اس کی امیدواروں کو مزید تقویت حاصل ہوگی۔ دوسرا ٹیسٹ میچ 24 سے 28 اکتوبر تک پونے میں کھیلا جائے گا۔ تیسرا اور آخری ٹیسٹ میچ ممبئی میں 1 نومبر سے 5 نومبر تک کھیلا جائے گا۔ روہت شرما بھارتی ٹیم کی قیادت کر رہے ہیں جبکہ وکٹ کیپر اور بلے باز توم لاتھم نیوزی لینڈ کی کپتانی کر رہے ہیں۔ کرکٹ میں خواتین کے ICC T20 عالمی کپ میں کل رات دبئی میں کھیلے گئے مقابلے میں ویسٹ انڈیز انگلینڈ کو 6 وکٹ سے ہرا کر سیمی فائنل میں پہنچ گیا۔ پہلے بلے بازی کرتے ہوئے انگلینڈ کی ٹیم نے مقررہ 20 اوورز میں 7 وکٹ پر 141 رن بنائے۔ ویسٹ انڈیز کی جانب سے ایفی فلیچر نے 3 وکٹ لیے۔ جواب میں ویسٹ انڈیز کی ٹیم نے 2 اوور پہلے ہی مطلوبہ نشانہ حاصل کر لیا۔ سلامی بلے بازوں کوئن جوسف اور ہیلی میتھیوز نے نصف سنچریاں بنائیں۔ جوسف کو پلیئر آف دا میچ قرار دیا گیا۔ اس سے پہلے گروپ اے سے آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کی ٹیمیں سیمی فائنل میں پہنچ چکی ہیں۔ وہیں گروپ بی سے جنوبی افریقہ اور ویسٹ انڈیز کی ٹیموں نے بھی سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے۔ آج شام اسٹاک ہوم اوپن ٹینس ٹورنامنٹ میں مردوں کے سنگلز میں سمت ناگپال فرانس کے کوئنٹن ہیلیز کا سامنا کریں گے۔ یہ میچ ہندوستانی وقت کے مطابق شام 4:50 پر شروع ہوگا۔ بھارت کے وجے سندر پرسانت اور جیون مردوں کے ڈبل کوارٹر فائنل میں پہنچ گئے ہیں۔ انہوں نے کل شام پری کوارٹر فائنل میں سویڈن کی جوڑی فلپ برگیوی اور ایرک کو 5-7، 6-2، 10-5 سے ہرایا۔ کل کوارٹر فائنل میں ان کا مقابلہ چیک کھلاڑی پیٹرک ریکی اور پیٹر نوزا سے ہوگا۔ فلسطینیوں کا کہنا ہے کہ کل غزہ پٹی میں اسرائیل کے حملوں میں کم سے کم 26 افراد ہلاک ہو گئے۔ فلسطینیوں کے طبی حکام کے مطابق 11 فلسطینی جبالیہ پناہ گزین کیمپ میں الفلوجہ علاقے کے قریب اسرائیلی بمباری میں مارے گئے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ نیشنل کانفرنس کے لیڈر عمر عبداللہ کو جموں کشمیر کے وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے حلف دلایا گیا ہے۔ ہریانہ میں نائب سنگھ سینی کو BJP قانون ساز پارٹی کا لیڈر منتخب کیا گیا ہے۔ وہ کل وزیر اعلیٰ کے عہدے کا حلف لیں گے۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے اسلام آباد میں شنگھائی تعاون تنظیم کی چوٹی میٹنگ میں خبردار کرتے ہوئے کہا کہ سرحد پار کی دہشت گردی، انتہا پسندی اور علیحدگی پسندی کی کارروائیوں سے تجارت، توانائی اور عوام کے درمیان رابطوں کی کوششوں کو نقصان پہنچتا ہے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو اپنے 3 ملکوں کے دورے کے دوسرے مرحلے میں آج شام موریتانیہ پہنچیں گی۔ بنگلورو میں بھارت اور نیوزی لینڈ کے درمیان بارش کی وجہ سے پہلے کرکٹ ٹیسٹ میچ میں تاخیر ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔